आइन की सुपरीमेसी की बात को, रूल ऑफ लॉ को आपने मुत्तफिका आइन को जब मुतनाज़ा बना दिया है, खुदा न खास्ता ये रवैया आपका जारी रहा, मुमकिन है कल लोग इसको आग लगाना शुरू कर दें। ये हमारा आइन ही नहीं है, हमारा मुत्तफिका आइन था, ये मुतनाज़ा आइन हमारा नहीं है। ये फेडरेशन को तबाह कर रहे हैं। ये ऐसी मिसाल है कि जब हम जाएं तो फिर ये किसी को कोई संभाल ही ना सके इस पाकिस्तान को, वहां पर जाना चाहते हैं। ये इतने खुद गर्ज है, ये इतने बेरहम है। दिलेर आदमी कभी भी कमीनापन नहीं दिखाता। बिल्कुल दिलेर बहादुर आदमी, खुदा ना करे किसी का दुश्मन कोई कमीना और घटिया हो जाए। हम सारे यहाँ बैठे हैं, इज्जतदार घरों से ताल्लुक है, माएँ बहनें बेटियां हैं। बहनों का हक नहीं है अपने भाई से मिलने का जो जेल में है, और जेल के जो मैनर्स के मुताबिक कैदी के हुकूक है, ये राइट्स है। ये क्यों नहीं अमल करते? आसमान जमीन पर गिर जाएगा। कितने डरते हैं और बुखलाए हुए हैं, कितने खौफजदा है, इतने डरे हुए सहमे हुए हैं। लिहाजा दोस्तों, इनको समझना चाहिए कि ये खान इस मुल्क की उम्मीद है, रिफॉर्म्स भी वही लाएगा और इस मुल्क के अंदर इनकलाब भी इसी की लीडरशिप में है। ध्यान में रखें, एक कौम भी इसी तरह से ही बनेगी। ये नहीं रास्ता रोक सकते, दुनिया की कोई ताकत अवाम का रास्ता नहीं रोक सकती। हमारे मसल है, मुहावरा है, आवाज खल्क को नकाराए खुदा समझो। बड़ी हिकमत है इस जुमले में। आवाज खल्क को नकाराए खुदा समझो, ये आवाज खल्क है। ये जो आजादी की बातें आवाज खल्क है। ये जो लोगों ने गोलियां खाई और पीछे नहीं हटी, आवाज खल्क है। लोग जान देने को तैयार हैं, पीछे हटने को तैयार नहीं, आवाज खल्क है। लोगों के दिलों में इनके बारे में इतनी नफरत पैदा हो रही है, आवाज खल्क है। ये लोग इनको बद्दुआएं देते हैं, खाना काबा में, मदीना में, हर जगह, करबला में, नजफ में, हर जगह इनको लोग बद्दुआएं देते हैं, नफरत करते हैं इनसे। हालत यहाँ हो गई है। शुरू कहाँ से शुरू होता है? पहले लोगों के दिलों में क्या होता है? नफरत पैदा होती है, फिर गुस्सा पैदा होता है। गुस्सा होने के बाद फिर क्या होता है? फिर वो लड़ने के लिए तैयार होते हैं। जब लड़ने की तैयार होते हैं, फिर गिरबान पकड़ते हैं। लोग इधर जाएंगे फिर। इसलिए गुमरानों को चाहिए, अब भी इनके पास वक्त है कि इस सबक, दुनिया की तारीख पढ़ ले, कौमों की तारीख पढ़ ले। कौम जब उठती है तो डिक्टेट भी नहीं होती किसी से, वो अपने फैसले खुद करती हैं। कौमें तंग आ गए हैं, हमारे फैसले बाहर हो रहे हैं, हमारे फैसले यहाँ नहीं हो रहे हैं। तंग आ गई हमारी कौम, हमारा मुल्क टूटा इसीलिए था, बाकी हमारा मुल्क तबाह क्यों हो रहा है? फैसले कहीं और हो रहे हैं। इमरान खान साहब ने क्या कहा था? एब्सोल्युटली नॉट, हम अपने फैसले खुद करेंगे, किसी को हक नहीं है। क्या ये यूरोपियन कंट्री में इजाजत देते हैं हम उनके मुल्कों में मुदाखलत करें और अपने फैसले ठोसे? हम 25-26 करोड़ आवाम का एटमी मुल्क है, खुददार इज्जत वाली कौम है, हमें क्यों कोई डिक्टेट करेगा? उनको बर्दाश्त नहीं है ये, एब्सोल्युटली नॉट। पाकिस्तान की कौम ने, हमने जितनी तबाही उनमें से एक अहम अंसर किया, हमारे फैसले कहीं और हुए हैं। हमारी पार्लियामेंट इररेलेवेंट, हर चीज इररेलेवेंट। हमारे जजों ने, सुप्रीम कोर्ट के जजों ने गलत फैसले किए हैं। आमरीयत को उन्होंने सपोर्ट किया है नजर जरूरत के तहत। इसलिए जरूरी है पाकिस्तान की कौम को तैयार होना चाहिए। अगर ये होश के नाखून नहीं लेते, फिर ताकत से इन दीवारों को गिराना पड़ेगा। फिर हम गिराएंगे इन दीवारों को इंशाअल्लाह। ये ईंटों की दीवारें रेत की दीवारें साबित होंगी। इनको होश के नाखून लेने चाहिए, जहां जहां बैठे हैं, पिंडी में, इस्लामाबाद में, जिधर है। इसलिए जरूरी है, हमारे जवानों को बहुत अहम रोल है इसमें। कल 26 तारीख शुरू होने वाली है। हमारे जवानों को चाहिए कि जो शहीद हुए पिछले साल, जिनसे इधर ही बैठे हैं गोलियां खाने वाले, जी हाँ, जो बैठे, इन्हें क्या चाहिए? कल शहीदों को याद करें, अपने शहीदों को, इनके लिए चिरागा करें, चौकों में, चौराहों में, गलियों में, मोहल्लों में,
چراغاں کریں، ان کی تصویریں لگائیں، یہ ساتھ ایسے گرا ہوا تھا، اس کو خون ایسے گرا ہوا تھا جیسے لگتا تھا کسی جانور کو مار ان کو نہ بھولیں۔ دیکھیں جو لوگ اپنے شہیدوں کو بھول جاتے ہیں نا وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ شہیدوں کو نہیں بھولنا، ان کے گھر والوں کو نہیں بھولنا، ان کے بہن بھائیوں کو نہیں بھولنا، ان کے بچوں کو نہیں بھولنا۔ کل جانا چاہیے ان کے پاس، ان کی یاد میں چراغاں کرے، دعائیں کریں، پروگرام رکھے، تصویریں لگائیں، موم بتیاں جلائیں، چوکوں میں، چوراہوں میں۔ شہید بہت اہم ہوتا ہے، شہید کا خون بہت اہم ہوتا ہے، مقدس ترین خون شہید کا خون ہے۔ حدیث ہے ما من قطرۃ احب اللہ من قطرۃ دم الشہید، شہید کے خون کے قطرے سے اللہ کا اور کوئی چیز زیادہ محبوب نہیں ہے۔ یہ شہید ہیں جو زخمی ہیں، یہ ہیروز ہیں ہمارے، یہ ہمارے پیش رو ہیں، ہمیں ان کو نہیں بھولنا چاہیے۔ کل کا دن، کل کی شام شہیدوں کے نام ہونی چاہیے انشاءاللہ۔ کل کا یہ شہید رائے آزادی کے شہید ہیں، انہوں نے جان، سب سے قیمتی چیز انسان کے پاس کیا ہوتی ہے؟ جان، جو ایک دفعہ دے دو دوبارہ نہیں ملتی آتی۔ انسان جب جان دیتا ہے اپنی ماں، بہن، بچوں سے بھی کیا ہو جاتا ہے؟ جدائی کا عہد کر لیتا ہے کہ میں جان دے دوں گا بے شک یہ جدائی ہو جائے۔ بہت بڑی قربانی ہے یہ، اس کی بہت اہمیت ہے۔ لہذا کل کا دن جو ہے وہ شہیدوں کے نام ہے، شہیدوں کے ساتھ ہے، ہم ان کو نہیں بھولیں گے۔ جو شاعر ہیں وہ شعر لکھیں، جو اچھی آواز رکھتے ہیں ان کے لیے ترانے گائیں، پڑھیں، بولیں، آوازیں اٹھائیں، اپنی جن کی کیا کہتے ہیں کہ آئی ڈیز ہیں سوشل میڈیا پہ، ان میں تو ان کی تصویریں لگائیں شہداء کی۔ بالکل شہدائے رائے آزادی ہیں یہ، اس میں ذلِ شاہ کو بھی یاد رکھیں، ارشد شریف کو بھی یاد رکھیں، ایک جو ہے نا وہ بچے کو بھی یاد رکھیں، عباد کا بیٹا جو تھا، علی عباد کا بیٹا، اس بچے کو نہ بھولیں۔ بالکل وہاں بھی جائیں، ہمارے دوستوں کو جانا چاہیے، ان کے گھر جانا چاہیے، ان کے بھائی کو، باپ کو، ان کی والدہ کو، بچوں کی، ان کی دادی کو ملے جائے۔ وہ بہت معزز فیملی ہے اور ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، اس بچہ بھی ایک قسم کی مظلومانہ اور شہیدوں والی موت مرا ہے۔ وہ حدیث ہے جو اپنے گھر کا دفاع کرتے ہوئے مر جائے وہ بھی شہید ہے، جو اپنی جان، مال، ناموس کی حفاظت کرتا ہے وہ مر جائے وہ بھی شہید ہے۔ یہ تو اپنے وطن کے لیے، آزادی کے لیے، مظلوموں کے لیے، ظلم کے خلاف اٹھے ہیں، ان ڈاکوؤں اور لٹیروں کے خلاف۔ یہ رائے آزادی، پاکستان کی آزادی کی تحریک کے شہید ہیں، لہذا ہم نے نہیں بھولنا ہے۔ جہاں اور ہمارے ایسے جیسے دلوں میں رہتے ہیں، ہم ان کے ناز اٹھائیں، جائیں، ان کے بچوں کی سکولنگ کا خیال رکھیں، گھر والوں کا خیال رکھیں، نہ بھولیں ان کو۔ میں خود ایک ایسی جماعت سے تعلق رکھتا ہوں، ہمارے بھی 20,000 شہید ہیں، اس سے زیادہ ہیں۔ ہم نے جب شروع کیا تو ہم نے یہاں تک چلے گئے کہ جب وہ کوئی شہید ہوا ہے تو جس اسکول میں اس کا بچہ پڑھتا تھا وہی پڑھے گا یا اس سے بہتر میں۔ الحمدللہ ان کو باپ تو نہیں دے سکے لیکن ان کی انسانی کرامت اور عزت کا خیال رکھتے ہوئے ان کا ہر قسم کا خیال رکھا گیا، اور لوگ تعاون کرتے ہیں۔ مزے کی بات یہ ہے، یعنی میں نے کیا ہے، آپ لوگوں کو پتہ ہے، لوگ خود جاتے ہیں ان کی طرف۔